अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ, बोले तो ठीक हूँ। आप सुन रहे हैं अलफ को। जहाँ से छोड़ते हुए इसे स्टार्ट करते हैं। जहाँ पर सितारा लेटी थी और उसके ऊपर सो रही थी मुस्कान। मुस्कान को कस के हक करके रखा था सितारा ने। 5-10 मिनट तक उनके बीच में खामोशी रहती है। खामोशी को तोड़ते हुए मुस्कान फिर से कुछ कहने की कोशिश करती है। मुस्कान एक उंगली को लेके जाकर जैसे किसी को दस्तक देते हैं ना दरवाजे को, उसी तरह से नोक नोक करती है। सितारा की आंखें बंद थी, तो वो जब नोक करती कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता, तो वो कहती है सितारा। सितारा सिर्फ वो एक बात कहनी थी। सितारा आंखें भी नहीं खोलती, सिर्फ कहती है। वो क्या है ना, तुम्हें नहीं लगता कि 3 दिन कुछ कम होते हैं? अच्छा, तो क्या करना चाहिए मुझे? 3 महीने दे दो ना। 3 महीने तक मम्मा को मना लूँगी। और ये कैसी शर्त है कि अगर 3 दिन के अंदर मैंने मम्मा को नहीं मनाया और दिन के उजाले में तुम्हारे कमरे में एंट्री नहीं की, रात के अंधेरे में ना करूँ, तो तुम कमरे का दरवाज़ा मेरे लिए हमेशा बंद कर देती हो। ये क्या बात हुई भला? फर्स्ट ऑफ ऑल, आपके लिए 3 दिन भी बहुत हैं। मैं तो 1 दिन देना चाहती थी, लेकिन आपका सोचकर मैंने सिर्फ 3 दिन दिया है। और रही बात अंधेरे में आने की, रूम में, कि किसी भी वक्त अंधेरे में आप आ सकती, रात के 12 बजे के बाद। अंधेरे में काम गलत लोग करते हैं, गलत लोग करते हैं अंधेरे में काम। और मुझे अंधेरे के काम करने वाले लोगों से नफ़रत है, बहुत ज़्यादा नफ़रत। कि दिन में तो खुद को शरीफ बताते, रात की अंधेरी गेरी जब हो जाती है तो शरीफत उतार के गंदगी का चोला पहन के अलग अलग जगह जाकर अपना मुंह काला करते। अंधेरा ही तो होता है ना, उजाले में तो कर नहीं सकते, क्योंकि उजाला में उनका नाम, इज्जत, शोहरत आ जाती है। और अंधेरे में किसने किसको क्या देखा? मुंह ढक लो, जाके अपनी हसरत पूरी कर लो, फिर आ जाओ घर में। ये अंधेरा का काम है, उजाले का नहीं। और मैं आपसे प्यार करती हूँ, आपकी रिस्पेक्ट करती हूँ, आपकी इज्जत करती हूँ। और मैं नहीं चाहती कि कभी ज़िंदगी में ऐसा मौका है कि आपको अंधेरे का सहारा लेना पड़े मुझसे मिलने के लिए। कभी भी नहीं। आना है, दिन के उजाले में आओ, सुबह की रोशनी में आओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जिस दिन आपने अंधेरे में मेरे रूम में कदम रखा ना, उससे मैं खुद से ही टूट जाऊंगी। मुझे ऐसे लगेगा कि मैं कोई गुनाह कर रही हूँ, कोई ऐसा गलत काम कर रही हूँ जो सिर्फ अंधेरे में हो सकता है, उजाले में नहीं हो सकता। और ये मैं करना नहीं चाहती, दोबारा बिल्कुल भी नहीं करना चाहती। उस रात जो कुछ भी हुआ वो आपकी फीलिंग थी, जिसे मैं बंद नहीं करना चाहती, जिससे मैं ख़त्म नहीं करना चाहती। आपको हर्ट नहीं करना चाहती थी, आपकी फीलिंग को हर्ट नहीं करना चाहती थी। आपने जो चाहा मैंने दिया। उस टाइम भी मैं आपको रोक सकती थी, आपको जाने के लिए कह सकती थी, लेकिन डरती थी कि कहीं इसकी वजह से आप कोई कुछ गलत ना कर ले, कुछ के साथ, किसी और चीज़ के साथ खुद को रिलैक्स ना कर दे। इसलिए मैंने खुद को आपके हवाले किया अंधेरे में, इसलिए अंधेरे का सहारा लिया था। मुझे अंधेरे में करना, ये चीज़ अंधेरे में होती है, ये बात सच है, लेकिन एक दूसरे की रजामंदी से होती है, ये भी सच है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, वो चीज़ जो अंधेरे में आप करो, चुपके से छुपा के, लोगों से छुपाना, खुद से छुपा के अंदर आना, अंधेरे में आना, ये सब गलत है। मेरी नज़रों में तो गलत है। अगर आपकी नज़रों में सही है तो ठीक है, आप आ जाइएगा अंधेरे में, मुझे कोई इशू नहीं। लेकिन मैं आपको अंधेरे में नहीं मिल सकती, ये बात याद रखिएगा। जैसे ही रात के 12 बजे के बाद आपने मेरे कमरे में कदम रखा, वैसे ही मैं अपने कमरे से बाहर निकल जाऊंगी। मुझे ऐसा लगेगा कि मैं कुछ गलत कर रही हूँ, यानी कि हमारा रिश्ता गलत है क्या, सही नहीं है, दुनिया वालों की नज़रों में सही नहीं है हमारा रिश्ता। तो अगर सही है तो अंधेरे की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, उसे उजाले की ज़रूरत होनी चाहिए। अंधेरे में वो लोग जाते हैं जिन्हें अंधेरे में अपने काम करने की आदत होती है, कह सकते हो। जहाँ पर क्लब होते हैं वहाँ अंधेरा का काम होता है, जहाँ पर जिस्म की सौदेबाजी होती है वहाँ अंधेरे के काम नाम होता है। जहाँ माफिया अपने काम अंजाम देते हैं वो अंधेरा होता है। बहुत सी चीज़ें काली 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 चीज़ें जो अंधेरे में की जाए, जो बहुत से ऐसे काम हैं जो आप अंधेरे में कर सकते हो, वो उसके लिए आपको रात का इंतज़ार करना पड़ेगा। रात कब आएगी? ये रात पहले सुबह होगी, फिर दोपहर होगी, फिर शाम होगी, फिर कहीं जाकर ये रात होगी कि सारी दुनिया सो चुकी होगी और जागेंगे वो बुरे इंसान जो वो काम करते हैं अंधेरे में। ये चीज़ मुझे नहीं चाहिए। मुझे जो चाहिए रोशनी में चाहिए। आपका हाथ पकड़ सकूं, आपके साथ बैठ सकूं, आपके साथ जा सकूं, आपके साथ
آپ کے ساتھ کچھ بھی کروں تو صرف دن کے اجالے میں نہیں، رات کے اندھیرے میں تو کرنا پڑتا ہے، ضروری تھوڑی ہو کہ دن کے اجالے میں وہ کام کریں، کر سکتے ہیں، دن میں بھی کر سکتے ہیں، رات میں بھی کر سکتے ہیں۔ اب تو شام ہو چکی ہے، ہوٹلوں میں شام ہو چکی ہے، آج کل رات کا بھی انتظار نہیں کرتے کچھ لوگ اپنی حوث کو بجھانے کے لیے، لیکن غلط طریقے سے نہیں، صحیح طریقے سے کرنا چاہتی ہوں آپ کے ساتھ۔ پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ میں نے آپ کو بہت کم ٹائم دیا ہے، کتنا ٹائم چاہیے آپ کو بتائیے مجھے؟ کم سے کم 3 مہینے، 2 دن؟ یہ کیا بات ہوئی؟ میں بڑھا رہی ہوں اور تم کم کر رہی ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، نہ تمہارا نہ میرا، 1 مہینہ 1 دن، اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ میں آپ کو خود سے دور نہیں رکھ سکتی۔ اچھا اتنے سالوں تک تو مجھے پاس ہی نہیں بھٹکتی تھی، مجھ سے نفرت کرتی تھی۔ ہاں کچھ گلے تھے، کچھ شکایتیں تھیں، کچھ باتیں ادھوری تھی، اب جب وہ سب کلیئر ہو چکے ہیں تو کیوں تم آپ سے دور رہو؟ کیوں آپ کی پرچھائی آپ کے سائے سے دور رہو؟ آپ کو قریب سے دیکھنا، آپ کو قریب سے محسوس کرنا چاہتی ہو تو آئی لو یو کہہ دو، اس کے لیے وقت دے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ آئی لو یو کہنے میں کتنا وقت چاہیے؟ آئی لو یو، بس اتنا۔ آپ جو کہہ رہے ہو نا اسے کہنے کے لیے بہت وقت چاہیے مجھے، کچھ چیزیں اب بھی چبھتی ہے دل میں، ان چبھن کو، ان کہتے ہیں نا جب کانٹا نکالتے زخم ہوتا ہے نا، تو سمجھ لیجئے آپ نے تو کانٹے نکال دیے میرے اندر سے، لیکن ان کو زخم کو بھرنا ضروری ہے۔ جب تک وہ زخم بھریں گی نہیں تو کانٹے کے نشان جائیں گے کیسے؟ زخم بھریں گے، نشان جائیں گے، پھر جا کے ہم تازہ زخم کھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ میں تمہیں پھر سے زخم تھوڑی دوں گی، آپ نہیں دو گی، حالات دیں گی، وقت دیں گا، آپ کی ماما کی شاید باتیں دے دے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، میں آپ کو آپ کی ماں سے بھی دور نہیں کر سکتی، کیونکہ مجھے پتہ ہے آپ اپنی ماں سے بے تناشا پیار کرتی ہیں، پر کبھی ایسا ایک وقت آیا کہ تمہیں، آپ کو دونوں میں سے کسی ایک کو چننا پڑے تو کسے چنیں گی؟ وہ پھر سے میرے لیے زخم والی بات ہوگی، کیونکہ درد تو آپ ہی کو ہوگا۔ آپ اگر مجھے چنیں گی، اپنی ماں کو چھوڑے گی تب بھی آپ تکلیف میں ہوں گی، درد میں ہوں گی، اگر اپنی ماں کو چنیں گی مجھے چھوڑیں گی تب بھی آپ درد اور تکلیف میں ہوں گی، دونوں صورتوں میں آپ ہی کو تکلیف ہوگا، آپ ہی کو درد ہوگا، لیکن مجھے کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، مجھے کچھ بھی نہیں پتا۔ دنیا مجھے پاگل سائیکو کہتی ہے، میری لائف میں ڈاکٹر ہوں لیکن ڈاکٹر سے زیادہ لوگوں کی نظر میں ایک پاگل ہوں، سائیکو جو عجیب عجیب حرکتیں کرتی ہے، لیکن کہتے ہیں نا سائیکو کے ہاتھ میں ایک بہت اچھی سی چیز دی اوپر والے نے، زندگی۔ جو لوگ موت کے قریب پہنچنے والے تھے ان کی زندگی کو اوپر والے نے میرے ہاتھوں میں سونپا ہے، تو آئی تھنک مجھے یہ کرنا چاہیے۔ میں ڈاکٹر ہوں، آپ کی نظر میں آپ کی موم کو بچانا میرے لیے امپورٹنٹ نہیں تھا، تم نے آپ آئے، گڑ گڑایا آپ نے آپ کی ماں کے لیے، آپ نے فریاد کی، یہاں تک کہ آپ نے اپنے محبت کو وہیں پر داؤ پہ لگا دیا، تو بتائیے کیا میں آگے بھی امید رکھ سکتی ہوں کہ آپ مجھے چنیں گی؟ تب بھی آپ مجھے نہیں چنیں گی نا۔ اپنی وہ سچویشن ایسی تھی ستارہ، اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے بات، جو کل جو بیت گیا تو بیت گیا، وہ پھر نہ آئے گا، چھوڑ دی سے اس بات کو، نہیں مجھے کہنا ہے۔ اس وقت سچویشن ایسی تھی کہ مما کی جان بچانا ضروری تھا، مجھے پتا تھا کہ میں جو کہوں گی وہ غلط کہہ رہی ہوں، مجھے پتا تھا جس لفظوں سے تمہیں تکلیف ملے گی اس لفظ میں کہہ رہی ہوں، لیکن کیا کرتی، تمہارے ہاتھوں میں واقعی ایک جادو، ایک شفا تھی، لیکن تم میری موم کا علاج کرنا نہیں چاہتی تھی، حالانکہ تم یہ چیز بھول چکی تھی، یو آر دا ڈاکٹر، تم ایک ڈاکٹر ہو، تمہیں زندگی بچانے کا حق ہے، تم نے قسم کا یہ وعدہ لیے کہ کچھ بھی ہو جائے کسی کی زندگی کو ختم نہیں کرو گی، تم اس کی زندگی کو بچاؤ گی، لیکن شاید تم کچھ چیزوں میں بھٹک گئی تھی، اس لیے تمہیں اس راستے میں مجھے لانا تھا، تمہیں بتانا تھا تم ایک ڈاکٹر ہو اور تم اپنے کرتویہ سے ہٹ نہیں سکتی، لیکن پھر بھی مجھے اپنے اس لفظ سے آپ کو تمہارا دل توڑنا پڑا کہ تم تمہارے سے دور چلی جاؤ گی، رہ نہیں سکتی تمہارے بغیر، دور جا نہیں سکتی، تو بس پھر ٹھیک ہے، سوچ لیجیے جو آپ کو کرنا ہے، اگر آپ 3 دن سے کم بڑھانا چاہتی تو میں 3 دن سے کم کر سکتی ہوں، اس سے زیادہ نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، ہاسپٹل میں تو ہم مل سکتے ہیں نا، میں بنا اجازت تمہارے روم میں آ سکتی ہوں؟ ہاسپٹل میں ہم مل سکتے ہیں، اجازت لینی پڑے گی آپ کو، نوک نوک کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر آپ مجھ سے بڑی ہے لیکن وہاں پر آپ میں آپ سے سینئر ہوں اور بنا سینئر کی اجازت کے اس کے روم میں نہیں آتے، بنا اجازت کے تمہارے دل میں آ چکی ہو تو بنا اجازت کے تمہارے روم میں بھی آ جاؤں گی، 3 دن بہت ہے،
मम्मा को मनाने के लिए। आई नो आप पर प्रेशर डाल रही हूँ, लेकिन क्या करूँ, कह सकती हूँ अब आपके बना एक पल एक लम्हे भी रहा नहीं जाता। सच में, या सिर्फ मुझे मस्का लगा रही हूँ? और आप सोचिए कि मैं आपको क्या लगा रही हूँ। गुड नाइट, रात बहुत हो चुकी है, थक गई हो? थकन थी, अब ख़त्म हो चुकी है। तो आपको बाहों में कस के रख के, अपने सर को, आपके सर को अपने सीने पे रख के, अपनी धड़कन सुना के सारी थकान ख़त्म हो चुकी है। हाँ, बस आंखों में नींद आ रही है, नींद से आंखें बोझल हो रही है। आप बात करना चाहती हो और मैं जवाब देना चाहती हूँ, लेकिन ऐसा लग रहा है ना कि ये सारी चीज़ें यहीं पर रुकना चाहती हैं, यहीं पर ख़त्म होना चाहती हैं, इसलिए। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। आई नो आज का शॉर्ट है, थोड़ा छोटा है, लेकिन काम बहुत ज़्यादा है, मुझे कहीं जाना है इमरजेंसी में, इसलिए छोटी सी रिकॉर्डिंग कर रही हूँ ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो। रिकॉर्डिंग बहुत लंबी करना चाहती हूँ, लेकिन वक्त कम है मेरे पास। मुझे कहीं फर्स्ट कज़न के साथ कहीं जाना है, उनका कुछ पर्सनल काम है, वो करना है, टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। और मेरे खुद के भी कुछ पर्सनल काम है, वो भी करना है। उनके काम करने के बाद ही हम जा सकते। आज की स्टोरी इतनी है, हो सके अपने दोस्त की इस स्टोरी को एंजॉय कीजिए। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की स्टोरी कैसी लगी। लॉन्ग करना चाहती हूँ, लेकिन वक्त कम है, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मजबूर समझिएगा ज़रूर। और दोस्तों, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय, दुआओं में याद रखिएगा। और हाँ, फिर से कहती हूँ, रिकॉर्डिंग करना लंबी चाहती हूँ, लेकिन हो नहीं पा रहा, वक्त कम, काम ज़्यादा।